बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये उस वक्त की बात है जब शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी दामत बरकातुहुल आलिया मलेशिया में थे। अचानक से फ़ोन की घंटी बजती है। मुफ्ती साहब फ़ोन उठाते हैं। फ़ोन करने वाला शख्स अपना तारुफ़ कराते हुए कहता है कि मैं डॉक्टर ज़ाकिर नाइक बोल रहा हूँ, आपसे मुलाकात करना चाहता हूँ। बड़ी तमन्ना और ख्वाहिश है कि आपसे मिलूँ। मुफ्ती साहब जवाब में कहते हैं कि मुलाकात करना तो मैं भी चाहता था, लेकिन अफसोस कि मेरी मसरूफ़ियत इतनी ज़्यादा है कि मैं आपके पास नहीं आ सकता हूँ। हाल बत्ता अगर आप चाहें तो मैं एक दोस्त के घर का एड्रेस आपको भेज दूँगा, आप वहाँ आ जाइएगा। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक कहते हैं कि ये मेरे लिए सादत की बात होगी और फ़ोन रख देते हैं। उसके बाद डॉक्टर ज़ाकिर नाइक भी और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब भी दिए गए एड्रेस पर पहुँचते हैं। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से बड़े ही अदब और एहतराम से मिलते हैं। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को एक अलग कमरे में ले जाते हैं ताकि उनको कुछ नसीहतें की जा सकें। मुफ्ती साहब डॉक्टर साहब से फरमाते हैं कि तकाबुल अदयान यानी कंपैरेटिव रिलीजन पर मैं समझता हूँ कि आप मुझसे ज़्यादा नॉलेज रखते हैं। अगर कोई मुझसे ये कहे कि मैं आपके साथ ईसाईयत पर, क्रिश्चियनिटी पर डिबेट करना चाहता हूँ, तो मैं कहूँगा कि आप इस टॉपिक पर डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब से डिबेट कीजिए, इसलिए कि वो इस टॉपिक को मुझसे ज़्यादा जानते हैं। अगरचे मैंने इस टॉपिक पर एक किताब भी लिखी है, लेकिन मैं आप ही का हवाला दूंगा। आप मुझसे इस लिहाज से भी बेहतर हैं कि आपके हाथों पर बहुत से लोग इस्लाम कबूल कर चुके हैं। इंटरनेशनल लेवल पर आपका इस्लाम की तबलीग करना यकीनन बहुत बड़ी खिदमत है। उसके बाद हज़रत शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब डॉक्टर साहब को इस जानिब तवज्जो दिलाते हैं कि आपका टॉपिक है तकाबुल अदियान, आप इसी पर तवज्जो दीजिए। फ़िक़्ह आपका असल मैदान नहीं है। आपने जब फ़िक़ही मसाइल छेड़े हैं तो आपसे कई गलतियाँ सरज़द हुई हैं, इसलिए आप अपने असल मैदान ही में खिदमत अंजाम देते रहें। ये बातें हज़रत शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने खैर खाना अंदाज़ में कुछ इस तरह कहीं कि इन बातों का डॉक्टर साहब पर इतना ज़्यादा असर हुआ कि वो मुफ्ती साहब से माफ़ी मांगने लगे और कहने लगे कि मैंने आपके बारे में कोई नामुनासिब बात तो नहीं कह दी है। और इन बातों का इतना ज़्यादा डॉक्टर साहब पर असर हुआ कि वो मुफ्ती साहब का इन नसीहतों पर शुक्रिया अदा करने लगे। ये होता है असल मुनादरा कि आप सामने वाले को अगर नेक नियति के साथ नसीहत करें तो उसके दिल पर असर ज़रूर होता है और वो अपनी बातों पर नज़र सानी करने के लिए तैयार हो जाता है। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने मुफ्ती साहब का कॉन्टेक्ट नंबर लिया और अगले दिन जब हज़रत शेखुल इस्लाम मलेशिया की एक मस्जिद में जुमे की नमाज़ पढ़ा कर बाहर निकले तो देखा कि डॉक्टर साहब मस्जिद के सामने खड़े हुए थे और वहाँ मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का इंतज़ार कर रहे थे। मुफ्ती साहब ने पूछा कि आप यहाँ क्यों खड़े हुए हैं? कहने लगे कि आपसे मुलाकात को दिल चाह रहा था, मालूम हुआ कि आप इस मस्जिद में जुमे की नमाज़ पढ़ाएंगे तो मुलाकात के लिए चला आया। मुफ्ती साहब जब मलेशिया से वापस होने लगे तो देखा कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब एयरपोर्ट पर खड़े हुए उनका इंतज़ार कर रहे थे। कहने लगे कि दिल चाहता था कि आपसे आखिरी मुलाकात हो जाए, इसलिए चला आया था। मुफ्ती साहब की बातों ने डॉक्टर साहब को कुछ ऐसा गिरविदा बनाया कि बार बार मुफ्ती साहब की खिदमत में हाजिर हुए। किसी शायर ने क्या ही खूब कहा है कि वो अदाए दिल बरी हो के नवाए आशिकाना, वो अदाए दिल बरी हो के नवाए आशिकाना, जो दिलों को फ़तह कर ले वही फ़ातिह ज़माना। मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने अपने एक बयान में कहा था कि हम जब मलेशिया जाते हैं तो ये चाहते हैं कि किसी तरह डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब से हमारी मुलाकात हो जाए, लेकिन जब हज़रत शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब मलेशिया जाते हैं तो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब की ख्वाहिश और तमन्ना होती है कि किसी तरह हज़रत शेखुल इस्लाम से मुलाकात हो जाए। मुनादरों के चैलेंज करने से और बड़ी बड़ी बातें करने से उम्मत में इंतशार और इफ्तराक तो बर्पा किया जा सकता है, लेकिन कोई पॉजिटिव काम नहीं किया जा सकता है। वो बरेलवी उलमा जिनका शब व रोज़ का मशगला उम्मत में इंतशार करना और मुसलमानों के दिलों में एक दूसरे के ख़िलाफ़ नफ़रत पैदा करना है, उनको इस वाक़े से सीखना चाहिए कि दिलों को ऐसे फ़तह किया जाता है। आपने देखा होगा कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब के मिजाज में बहुत तब्दीली आई है। अब वो पहले जैसे नहीं रह गए हैं। वो हत्तल इम्कान इसकी कोशिश करते हैं कोई ऐसा मसला ना छेड़ा जाए कि जिससे उम्मत में इंतशार हो। हम डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब के तमाम ख़यालात और नज़रियात से इत्तेफाक नहीं रखते हैं। बहुत सी बातें हैं जो डॉक्टर साहब की सही नहीं समझते हैं। इस टॉपिक पर दारुल उलूम देवबंद की तरफ से एक मुस्तकिल फतवा भी शाये किया जा चुका है।
فتوے میں بہت تفصیل کے ساتھ ڈاکٹر صاحب کے افکار اور نظریات کا جائزہ لیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ ان کی کون کون سی باتوں سے قطعاً اتفاق نہیں کیا جا سکتا ہے اور ان سے کہاں کہاں خطرناک لغزشیں ہوئی ہیں۔ لیکن ان تمام باتوں کے باوجود جب ڈاکٹر ذاکر نائک پر حکومت کی طرف سے الزام لگے اور میڈیا میں ان کا ٹرائل شروع ہوا اور میڈیا والوں نے دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ بھی استعمال کرنا شروع کر دیا کہ دیکھو ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف تو دارالعلوم دیوبند نے بھی فتویٰ ایشو کر رکھا ہے، ایسے میں دارالعلوم دیوبند کی طرف سے صاف وضاحت کی گئی کہ میڈیا دارالعلوم دیوبند کے فتووں کو ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف ہتھیار کے طور پر استعمال نہ کرے۔ تحقیقات سے پہلے کسی نتیجے پر پہنچے بغیر ان کے خلاف کوئی کارروائی مناسب نہیں ہے۔ ممتاز تعلیمی ادارے دارالعلوم دیوبند اور سماجی اور مذہبی تنظیم جمعیت علماء ہند نے وعدے کیا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک سے ان کے نظریاتی اختلاف ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر کے خلاف دارالعلوم کی جانب سے بہت پہلے فتویٰ جاری کیا گیا، لیکن ان فتووں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ان کے خلاف ہیں۔ خطیب الاسلام حضرت مولانا سالم صاحب قاسمی رحمہ اللہ محتم دارالعلوم وقف دیوبند اس وقت حیات تھے، زندہ تھے۔ حضرت نے فرمایا تھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک ایک عظیم اسلامی اسکالر ہیں، وہ مسلم غیر مسلم کے سنجیدہ طبقوں میں عزت اور توقیر کی نگاہ سے دیکھے جاتے ہیں۔ ان سے کسی کو بھی ہزار اختلاف ہو سکتے ہیں، لیکن ہندوستانی میڈیا نے ان کے حوالے سے تفتیش سے پہلے ہی جو منفی رخ اختیار کیا ہے وہ افسوسناک ہی نہیں بلکہ ہندوستان کے سیکولر آئین کی اہانت اور توہین کے مترادف ہے۔ دارالعلوم دیوبند اور علماء دیوبند کا یہ وہ وصف ہے جو ان کو دوسروں سے ممتاز کرتا ہے کہ اختلاف اگر کسی سے کرتے بھی ہیں تو سنجیدگی کے ساتھ کرتے ہیں اور اعتدال کا دامن نہیں چھوڑتے ہیں۔ یہاں میں آپ کو حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب کا ایک واقعہ بھی سنانا چاہوں گا۔ یہ اب سے تقریباً 15-16 سال پہلے کا واقعہ ہے۔ اس وقت پورے ہندوستان میں ڈاکٹر ذاکر نائک کا بہت شہرہ تھا، چاروں طرف ان کے مناظروں کے چرچے ہو رہے تھے۔ دیوبند میں ایک بڑے جید عالم رہتے تھے جو عربی زبان میں بھی مہارت رکھتے تھے اور انگریزی زبان میں بھی ان کو بڑی مہارت تھی۔ ہندوستان سے ان کا تعلق نہیں تھا بلکہ ہندوستان کے باہر سے ان کا تعلق تھا۔ یہ واقعہ میں نے خود ان سے سنا ہے۔ وہ مولانا ارشد مدنی صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حاضر ہو کر کہنے لگے کہ آپ اجازت دیں میں ڈاکٹر ذاکر نائک سے مناظرہ کرنا چاہتا ہوں۔ تو اس وقت مولانا ارشد مدنی صاحب کا جواب یہ تھا کہ ان سے مناظرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو اس وقت حجت اللہ فی الارض ہیں، یعنی روئے زمین پر اللہ کی ایک نشانی ہے۔ یہ جملہ بڑے علماء کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ علماء دیوبند نے ڈاکٹر ذاکر نائک کی تقابل ادیان پر محنتوں کی حوصلہ افزائی کی ہے، اسے اچھی نگاہ سے دیکھا ہے۔ ہاں جہاں ان سے غلطیاں ہوئی ہیں وہاں اس کی نشاندہی بھی کی گئی ہے۔ دارالعلوم دیوبند میں ایک شعبہ ہے ڈپارٹمنٹ آف انگلش لینگویج اینڈ لٹریچر۔ اس شعبے میں اسٹوڈنٹس کو انگریزی زبان بھی سکھائی جاتی ہے اور دعوت و تبلیغ کے میدانوں میں کس طرح سے کام کرنا ہے یہ بھی سکھایا جاتا ہے۔ تو اس ڈپارٹمنٹ میں اسٹوڈنٹس کو پڑھنے کے لیے جو لٹریچر دیا جاتا ہے اس میں وہ لٹریچر بھی شامل ہے جو خود ڈاکٹر ذاکر نائک اور ان کی ٹیم کا تیار کردہ ہے۔ غرض یہ کہ ایک طرف تو وہ حضرات ہیں جو ڈاکٹر ذاکر نائک کو مسلمان تک ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں اور ان کو مناظروں کی دعوت دے رہے ہیں، در حقیقت یہ وہ لوگ ہیں جو شہرت کے بھوکے ہیں اور اس طرح کے مواقع کی تلاش میں رہتے ہیں کہ ہم بڑے بڑے دعوے کریں۔ اب ظاہر ہے ڈاکٹر ذاکر نائک ان کو منہ تو نہیں لگائیں گے، ہاں ان کو اپنے کچھ لوگوں کے درمیان وقتی شہرت حاصل ہو جائے گی۔ ایسے لوگوں سے بچ کر رہنے کی ضرورت ہے، یہ دنیا میں بھی نقصان پہنچانے والے ہیں اور آخرت میں بھی۔ بریلوی عوام کو چاہیے کہ وہ اس طرح کے لوگوں سے بچ کر رہیں۔ اور کچھ لوگ وہ ہیں جو سوشل میڈیا پر دارالعلوم دیوبند کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ دیکھو ان کے یہاں سے ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف فتوے صادر کیے گئے ہیں، لیکن وہ پوری بات ذکر نہیں کر رہے ہیں۔ بے شک ہم ڈاکٹر ذاکر نائک سے اختلاف رکھتے ہیں اور خود بہت سے مسائل میں ڈاکٹر ذاکر نائک بھی ہم سے اختلاف رکھتے ہیں، لیکن ہم اس کے روادار نہیں ہیں کہ ان کی ذات پر کیچڑ اچھالا جائے، ان کی تکفیر کی جائے اور ان کی غیروں میں کی جانے والی خدمات کا اعتراف ہی نہ کیا جائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔